बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह की 14 नंबर किस्त आपके सामने हाजिर खिदमत है। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, जहाँ कल हम रुके थे वहीं से शुरू करते हैं। बसरे के एक बुजुर्ग हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह के खिदमत में हाजिर हुए और आपके सामने बैठकर बड़े मुबालगा अमेज अंदाज में दुनिया की मजम्मत शुरू की। थोड़ी देर तो हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह सुनते रहे, फिर इसे टोक कर फरमाया, मालूम होता है कि तुम्हें दुनिया से बहुत मोहब्बत है, क्योंकि अगर तुम्हें दुनिया से मोहब्बत ना होती तो तुम इस मालूम का नाम भी जबान पर ना लाते। लोगों ने कहा, आपकी जबान में अजब मिठास है, आपने मुसाफिर खाने की मुहाफजत की लायक है। हजरत राबिया बसरी ने कहा, यही कुछ तो कर रही हूं, जो कुछ मेरे अंदर है इसे बाहर करती हूँ और जो बाहर है इसे अंदर नहीं आने देती और आने देने चाहिए। कोई आए या जाए मुझे कुछ गर्ज नहीं, मैं दिल को महफूज रखती हूँ और ना कि मिट्टी को। आपने एक और मर्तबा फरमाया कि सिर्फ जबान से तौबा करना झूठों का शेवा है। अगर खुद बखुद तौबा करें तो फिर दूसरी तौबा की हाजत नहीं रहती। मार्फत की मैनी है खुदा की तरफ ध्यान देना, ध्यान रखना। अर्फ वो है जो अल्लाह ताला से दिल तलब करे, और जब अल्लाह ताला इसे दिल दे दे तो इसके कब्जे में रहे ताकि महफूज रहे। हजरत राबिया बसरी आबद शब जिंदा वार थी। तमाम रात में कई सूरज रकत नमाज अदा करती थी, फिर फजर की नमाज के बाद जरा सा तवक्कुफ फरमाती और जाए नमाज पर ही बैठी रहती और कुछ देर के लिए यूं ही बैठी रहती। इसी आलम में अगर आंख लगने लगती या ऊंघ आ जाती तो बेक वक्त उछल पड़ती और अपने नफ्स को बहुत बुरा कहती कि तू कब तक ख्वाब गफलत में रहेगा। ऐ नफ्स, क्या तुझे मालूम नहीं कि मौत सर पर खड़ी है, ना मालूम कब वक्त आ जाए। आप हमेशा रोती रहती थी। सवाल किया गया कि आप इतना रोती क्यों? हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मैंने सिर्फ अल्लाह ताला ही के साथ मोहब्बत की। डरती हूं कि मरते वक्त कहीं ये आवाज ना आ जाए कि तू हमारे लायक नहीं है। आप हमेशा, हजरत राबिया बसरी हमेशा खुरदरे कंबल का कुर्ता पहनना करते थे और वसीयत फरमाई कि मरने के बाद इन्हें इसमें ही दफनाया जाए। इनके इंतकाल के बाद इनकी एक मुक्तद खातून ने इन्हें ख्वाब में देखा कि आप बहुत कीमती रेशम का कुर्ता पहने हुए। खातून ने सवाल किया, आपका कंबल का कुर्ता कहाँ है और कहाँ गया? तो जवाब में कहा, रहमान ने इस कुर्ते के बदले में ये कुर्ता अता फरमाया है। इस औरत ने एक और सवाल किया, कोई ऐसी बात बताओ जिससे कुर्बे इलाही हासिल हो। तो आपने इरशाद फरमाया, कुर्बे इलाही के लिए या इलाही से बेहतर कोई चीज नहीं, जैसा कि अरशाद रबी है, जिक्र इलाही सबसे बड़ी चीज है। ये इशार भी अक्सर पढ़ा करती थी हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह, ऐ मेरे आका, मकरब बंदे खलूतों में तेरा कुर्ब ढूंढते हैं। तेरी अजमत के गीत समुद्र में मछलियां गाती हैं और तेरे मुकद्दस जलाल की वजह से मौजें एक दूसरे से टकराती। दिन की रोशनी, रात की तारीकी, घूमने वाले आसमान, बहरा जखार, मनव्वर चांद, चमकीले तारे सब तेरे सामने सजदा करते हैं और हर चीज एक अंदाज के मुताबिक है, क्योंकि तू गनी और कहार है। वो अपनी दुआएं, हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह, वो अपनी दुआएं अपने ही इशार में मांगा करती थी। इस दुआ को तो वो अक्सर रातों को छत पर जाकर पढ़ा करती थी, ऐ मेरे मालिक, सितारे चमक रहे हैं और सब लोगों की आंखें नींद से बंद है और हर कोई अपनी अपनी खलवत में है और मैं हूं कि यहाँ अकेली हूं तेरे साथ। फिर दोबारा यूं कहा करती थी, ऐ मालिक, अगर मैं दोज़ख के अजाब के खौफ से तेरी इबादत करती हूँ तो मुझे दोज़ख में झोंक दे, और अगर मैं जन्नत की तवक्को में तेरी इबादत करती हूँ तो मुझे जन्नत से महरूम कर दे। लेकिन अगर मैं महज तेरी ही खातर इबादत करती हूँ तो मुझे अपने लाजवाब हुस्न को पोशीदा न रखना। हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह का अकीदा था कि तशक्कर और अमतनान का जज्बा
عطا کرنے والے کو دیکھنے سے پیدا ہوتا ہے، نہ کہ اس چیز سے جو اس نے عطا کی۔ طریقہ تصوف کی ابتدا توبہ کے بارے میں آپ نے فرمایا، کوئی آدمی کس طرح توبہ کر سکتا ہے جب تک اس کا مالک اس کو اس کی توفیق عطا نہ کرے اور اسے قبولیت نہ بخشے۔ اگر وہ تمہاری طرف رخ کرے گا تو تم بھی اس کی جانب رخ کرو گے۔ ایک جگہ اپنے نفس کو مخاطب کرتے ہوئے حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہے کہ اے نفس، تو اللہ تعالیٰ سے اپنے محبت کا اظہار کرتا ہے حالانکہ تو اس کی نافرمانی بھی کرتا ہے، اور اس سے بڑھ کر بھی کوئی عجب بات ہو سکتی ہے۔ اگر تیری محبت سچی ہو تو اپنے اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کر، کیونکہ محبت کرنے والا جس سے محبت کرتا ہے اس کی فرما برداری اطاعت ضرور کرتا ہے۔ اب رب العالمین سے مخاطب ہو کر کہتی ہیں حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کہ میں تجھ سے محبت کرتی ہوں۔ دو طرح کی محبت، ایک محبت ہے آرزو اور تمنا کی، اور دوسری ہے صرف تیری ذات کی۔ میری وہ محبت جو آرزو اور تمنا ہے، معمور ہے، وہ تو کوئی اہمیت نہیں رکھتی، لیکن وہ جو محبت صرف تیری ذات سے ہے، تجھے اسی کا واسطہ، تو حجاب کو دور کر دے تاکہ تیرا جلوہ دیکھ سکے۔ ان کی وفات کے بعد کسی عابد نے انہیں خواب میں دیکھا تو پوچھا، حضرت رابعہ بصری کی وفات کے بعد کسی عابد نے، ان کے جاننے والے نے انہیں خواب میں دیکھا تو پوچھا، جب منکر نکیر آپ سے سوال کیا تھا کہ تیرا رب کون ہے تو آپ نے کیا جواب دیا تھا؟ میں نے انہیں کہا تھا کہ واپس چلے جاؤ اور اپنے مالک سے کہو کہ اپنی ہزار مخلوق کے ہوتے ہوئے تو نے ایک ناتون بڑھیا کو نہیں فرموش کیا، اور میں جو سب جہاں میں تجھے ہی اپنا سمجھتی تھی، تجھے کس روز بھولی ہوں کہ تو مجھ سے سوال کرتا ہے کہ تیرا رب کون ہے۔ آپ ایک دفعہ بیمار تھے، حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ عیادت کے لیے آئے۔ دیکھا تو حضرت رابعہ بصری کے دروازے پر ایک رئیس درموں کی تھیلی پکڑے ہوئے کھڑا تھا تو اور آنسو جاری تھے اس رئیس کے، اور حضرت بصری نے پوچھا کہ کیا ماجرا ہے؟ اس نے کہا کہ میں اس محترم اور مقدس خاتون رابعہ بصری کے لیے ایک چیز لایا ہوں، اور اس خیال سے رو رہا ہوں کہ شاید وہ لینے سے انکار کر دے۔ اگر آپ میری سفارش کر دیں تو شاید وہ قبول فرما لیں۔ حضرت حسن بصری اندر داخل ہوئے اور اس رئیس کا پیغام دیا۔ حضرت رابعہ بصری نے بہت تحمل سے سن کر کہا، کوئی اللہ تعالیٰ کو برا کہتا ہے تو میں اس کی روزی بند نہیں کر دیتا، اور جس کی زندگی اس کی محبت کے دم سے ہو، اسے تو بغیر رزق کے ہی زندہ رکھ سکتا ہے۔ جب سے میں نے اسے دیکھ لیا تمام مخلوق سے منہ پھیر لیا۔ اب تم ہی بتاؤ، جس شخص کو میں جانتی ہی نہیں، اس کا مال میں کیسے لے لوں؟ یہ بھی کہ کیا خبر کہ وہ مال حلال ہے یا حرام ہے۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں کل تک کے لیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث نبوی اور قرآن پاک کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔